इंडिया में बिजली का यूनिट 7 रुपए का है, बांग्लादेश में बिजली का यूनिट 7 रुपए का है। तो फिर भाई पाकिस्तान में बिजली का यूनिट 53 रुपए का क्यों है? पाकिस्तान का इंडिया और बांग्लादेश से जमीनों आसमान का फर्क क्यों है, आपको बताते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फाद है और टॉपिक है कि पाकिस्तान में बिजली महंगी क्यों होती जा रही है, दिन दुगनी रात चौगनी रफ्तार से, और महंगी बिजली का हल क्या है, यानी बिजली को सस्ता कैसे हासिल कर सकते हैं अवाम। तो कहानी कुछ यूं है कि जब पीपल्स पार्टी का दूसरा दौर हुकूमत था यानी 90s में, तो उसमें पहली बार ये फैसला किया गया कि पाकिस्तान की आबादी में इजाफा हो रहा है और आइंदा आबादी के मुताबिक जो बिजली की जो जरूरत है उसको पूरा करने के लिए जो है वो बिजली बनाते हैं। और बिजली जो है वो सरकारी लेवल पे बनाने के बजाय जो है वो निजी कंपनीज से बनी बनाई बिजली हासिल करते हैं। और इन निजी कंपनीज को कहा गया आईपीपीज यानी इंडिपेंडेंट पावर प्रोडक्शन। और उनसे बिजली लेने का फैसला हुआ, उनसे एग्रीमेंट हुए, और ये एग्रीमेंट जो थे ये उसके बाद आने वाले पाकिस्तान को और उसकी आबादी को काफी महंगे पड़े, क्योंकि एग्रीमेंट के हवाले से जो है कहा गया था कि आईपीपी से जितनी बिजली खरीदी जाएगी तो उनको जो पेमेंट की जाएगी तो वो पाकिस्तानी रुपयों में नहीं बल्कि डॉलर्स में की जाएगी। और जो पाकिस्तान में जो डॉलर्स की जो ट्रिपल सेंचुरी हुई है, यानी पहले 100 रुपए, फिर 200 रुपए और फिर 300 रुपए, तो ये पिछले 11 सालों में हुई है। यानी उससे पहले जो है वो डॉलर 100 रुपए के अंदर होता था तो महंगाई का इतना एहसास नहीं होता था। और उससे पहले यानी 90s में जो पाकिस्तान है वो अपनी बिजली खुद पैदा करता था सरकारी सतह पे, यानी वो बिजली पैदा होती थी डैम वगैरह से। तो पाकिस्तान को जो बिजली खरीदनी नहीं पड़ती थी, और उस जमाने में जो बिजली का एक यूनिट होता था वो 50 पैसे और उसके बाद 1 रुपए होता था। लेकिन अब जो बिजली का यूनिट है आजकल वो 53 रुपए का हो गया है। उसकी एक वजह तो यह है कि जो पाकिस्तान की हुकूमत ने एग्रीमेंट किए हुए हैं आईपीपी से, ये 19-20 के करीब निजी कंपनीज हैं जो कि पाकिस्तान को बिजली बना के प्रोवाइड करती हैं और वसूली करती हैं पैसा डॉलर्स में। तो डॉलर जो है वो 90 का जो दिहाई थी उसके मुकाबले में अब बहुत ज्यादा महंगा हो गया है, 317 रुपए तक डॉलर पहुंच गया है। तो इसकी वजह यह है कि जो बिजली की जो कीमतें हैं वो उसमें बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है। और इसकी दूसरी वजह यह है कि एक तो हो गया कि डॉलर में अदायगी होती है, दूसरी वजह यह है कि जो बिजली पाकिस्तान में बनती है वो बनती है ऑयल के जरिए, और जो ऑयल है वो पाकिस्तान इंपोर्ट करता है। यहाँ पर भी ऑयल है बहुत ज्यादा कुदरती तौर पे, लेकिन पाकिस्तानियों में इतनी सलाहियत नहीं है कि उस तेल को निकाल के उसको रिफाइन करके अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो वो जमीन के अंदर मौजूद है और उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है वो पाकिस्तानी बलूचिस्तान से गुजरता हुआ ईरान में चला जाता है और ईरान उसको निकालता है और फिर उसको इस्तेमाल करता है। तो जो ऑयल है वो पाकिस्तान इंपोर्ट करता है, और जो ऑयल की कीमतें होती हैं वो आलमी लेवल पे तय होती हैं, वो पाकिस्तान के हाथ में नहीं होती। और ऑयल की कीमतें भी जो हैं वो पिछले 20-30 साल में बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, उसमें इजाफा हो गया है। तो एक बात तो ये हो गई कि पाकिस्तान निजी कंपनीज से बिजली बनाता है, उनसे एग्रीमेंट किए हुए हैं, उनको जो पैसे देता है वो डॉलर में देता है, और जो बिजली बनाई जाती है तो वो इंपोर्टेड ऑयल से बनाई जाती है, और इंपोर्टेड चीजें जो हैं वो पाकिस्तान में बहुत महंगी मिलती हैं। इसलिए जो है वो पाकिस्तान को जो है वो बिजली पाकिस्तानियों को वो बहुत महंगी पड़ने लग गई है। इसके मुकाबले में अगर हम अपने सिर्फ पड़ोसियों की ही बात करें तो इंडियन को एक यूनिट पड़ता है 7 रुपए का, और बांग्लादेश को भी एक यूनिट पड़ता है 7 रुपए का। और ये पाकिस्तानी रुपए हैं, ये हम आपको इंडियन और बांग्लादेशी टका में नहीं बता रहे वरना फिर मुश्किल हो जाएगा। तो मैं ऑलरेडी कैलकुलेट करके आपको पाकिस्तानी रुपयों में बता रहा हूं। यानी पाकिस्तानी रुपयों में अगर बांग्लादेश में बंगाली एक यूनिट इस्तेमाल करता है तो उसको 6.75-7 रुपए का पड़ता है। इसी तरह अगर एक इंडियन इंडिया में बिजली का एक यूनिट इस्तेमाल करता है तो उसको पाकिस्तानी 7 रुपए में पड़ता है। लेकिन अगर पाकिस्तान में पाकिस्तानी एक यूनिट इस्तेमाल करता है अब, तो उसमें जो है उसको 53 रुपए का पड़ता है, यानी जमीन आसमान का फर्क है, कोई मुकाबला है ही नहीं कीमतों में। जो दुनिया है वो अब ऑयल से बिजली नहीं बनाती क्योंकि तेल से जो है वो बिजली बहुत महंगी पड़ती है, बल्कि अब जो दुनिया है उसमें तो जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, गाड़ी बाइकें, वो भी अब इलेक्ट्रिक बनने लग गई हैं। और जो बिजली बनती है तो वो
قدرتی ذرائع سے بنتی ہے، یعنی اس کو سورج سے بجلی بنائی جاتی ہے، پانی سے بنائی جاتی ہے، ڈیم کے تھرو بنائی جاتی ہے، ہوا کے تھرو بنائی جاتی ہے۔ دنیا بھر میں اگر بات کی جائے، اگر ترقی یافتہ شہروں کے بجائے دنیا میں بہت سے جو ملک ہیں، اکثر ان کے اگر ہم گاؤں میں بھی جا کے دیکھیں تو ان گاؤں کے گھروں میں، فیکٹریوں میں، کارخانوں میں بھی سولر پینل لگے ہوتے ہیں، یعنی وہ ایک بار پینل لگواتے ہیں اور فری میں ان کو بجلی مل رہی ہوتی ہے۔ اور اگر وہ سولر پینل کے مطابق بجلی جو ملتی ہے اس سے اگر زیادہ استعمال کرتے ہیں تو اس کا پھر ان کو بل دینا پڑتا ہے۔ لیکن پاکستان میں جب 90s کی دہائی تک جب بجلی موجود تھی، عوام کی آبادی جتنی تھی اس کے مطابق بجلی بہت سستی پڑتی تھی، تو مستقبل کی جو پلاننگ کرنے کے بجائے کہ مستقبل کی منصوبہ بندی کی جاتی اور بجلی بنائی جاتی، سولر پینل سے حاصل کی جاتی، عوام کو سولر پینل دیے جاتے آسانی سے، آسان شرائط پہ، اور بجلی بنائی جاتی، پن بجلی جو ہوتی ہے پانی سے، ہوا سے، سورج سے۔ اس کے بجائے یہ معاہدے کیے گئے کہ بجلی بنائیں گی انڈیپینڈنٹ کمپنیز، نجی ملکیت کی ہے جن کی، اور وہ بنا کے سرکار کو بیچیں گی۔ اور جو پاکستان میں جو 19-20 نجی کمپنیز بجلی بنا رہی ہیں، تو ان میں سے جو زیادہ تر ہیں وہ پاکستان کے امیر لوگوں کی ہے، اور ان امیر لوگ جو ہیں وہی حکومت میں شامل ہوتے ہیں کسی نہ کسی طرح، کسی نہ کسی پارٹی میں۔ تو 90 کی دہائی میں یہ منصوبہ شروع کیا تھا پیپلز پارٹی کی حکومت نے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو بھی حکومت آتی رہی تو اس نے قدرتی وسائل سے بجلی بنانے کے بجائے جو ہے انہی سے ایگریمنٹ کو کنٹینیو رکھا اور ڈالرز میں پے کرتی رہی ان کو۔ اور ایگریمنٹ بھی جو ہے وہ کافی خطرناک ہے۔ ایگریمنٹ اس طرح کا ہے کہ اگر پاکستان جو ہے سرکار اگر ان سے بجلی لیتی ہے یا نہیں، اس کو استعمال کرتی ہے یا نہیں، جو حکومت ہے انہوں نے ہر صورت میں ان کو پے کرنا ہے، یعنی ان کو بل دینا ہے، چاہے وہ بجلی دیتے ہیں یا نہیں۔ اب بات یہ ہے کہ بھائی اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بجلی بنائے قدرتی وسائل سے، جن میں جو ہے وہ سورج سے بجلی بنائے، پانی سے بنائے، ہوا سے بنائے، اور پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے تو جو پاکستان کے پاس نیوکلیر ٹیکنالوجی ہے تو وہ بم بنا کے تو رکھ لیا ہے، اب اس کو استعمال بھی کرے، کسی پہ پھاڑے نہیں، کسی پہ بم برسائے نہیں، بلکہ اپنی ایٹمی طاقت کو استعمال کرے بجلی بنانے میں۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پاکستانیوں کو بجلی بہت سستی ملے گی۔ اس کا یہی حل ہے۔ جو ایگریمنٹس ہیں آئی پی پی سے اس پہ نظر ثانی کرے، کیونکہ وہ ڈالر بہت مہنگا ہو گیا ہے، پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے، اور پاکستان کی حکومت کو ڈالرز میں جو ہے وہ پے کرنا پڑتا ہے، اور اس کا جو سارا جو خمیازہ ہے، جو سارا بوجھ ہے وہ پاکستان کی عوام پہ پڑتا ہے۔ دوسرا یہ بات ہے کہ جو پاکستان کے پاس بجلی ہوتی ہے وہ ہم پیداوار کر سکتے ہیں ابھی بھی 25,000 میگا واٹ، لیکن ضرورت صرف ہے پاکستانیوں کو 16 سے 20,000 میگا واٹ کی، تو وہ بھی اضافی ہے، وہ بیچ دینی چاہیے۔ لیکن دنیا میں کوئی بھی اتنی مہنگی بجلی نہیں خریدے گا۔ پھر پاکستان کے پاس جو بجلی ہوتی ہے اس میں جو لائن لاسز ہیں وہ تقریباً 40% تک ہو جاتے ہیں، یعنی جو ٹرانسمیشن لائن ہے وہ نکمی ہو گئی ہے، ناکارہ ہو گئی ہے، بوسیدہ ہو گئی ہے، تو پاکستانیوں کو بجلی پہنچتے پہنچتے ان میں سے 40% جو ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ہر سال جو ہے وہ 620 ارب روپے کی جو ہے وہ بجلی کسی نہ کسی طرح ضائع ہو رہی ہے۔ جیسے کہ جو پاکستان میں سرکاری افسران ہیں ان کو 600 پلس ارب کی جو بجلی ہے وہ مفت میں دی جا رہی ہے، یعنی جن میں جرنلز ہیں، ججز ہیں، سرکاری افسران ہیں، ان کو بجلی مفت میں دی جاتی ہے۔ اور یہ سرکاری جو اعداد و شمار ہیں ان کے مطابق جو ہے وہ 500 سے 600 ارب روپے کی سالانہ بجلی وہ مفت کی استعمال کرتے ہیں، اور پھر اس کو ایڈجسٹ کیا جاتا ہے کیونکہ بجلی مہنگی بہت زیادہ ہے، تو وہ ان لوگوں کے بلوں میں، پاکستانیوں کے بلوں میں ایڈجسٹ کی جاتی ہے کہ جو کہ ایمانداری سے بل پے کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو جنوبی پنجاب ہو گیا، بلوچستان ہو گیا، کے پی ہو گیا، پورا پاکستان ہی ہو گیا، ہمارے جو کاروباری مراکز ہو گئے، وہاں پہ کنڈے لوگ استعمال کرتے ہیں اور بجلی کے بل پے نہیں کرتے یا اس میں چوری کرتے ہیں، تو جو چوری ہونے کے بعد جو ان کو بل کم آتے ہیں، لیکن جو 300 ارب جو ہے وہ ہر سال جو وابڈا ہے وہ اتنی بجلی بناتا ہے، لیکن جب ریکوری اس کی نہیں ہو پاتی تو وہ ایڈجسٹمنٹ کرنے کے لیے انہی لوگوں میں وہ ڈیوائڈ کر دیتا ہے جو کہ لوگ ایمانداری سے بل پے کرتے ہیں۔ کیونکہ پاکستان میں کے پی میں اور جو ہمارا ساؤتھ پنجاب ہے وہاں پہ بہت سارے ایسے علاقے ہیں
जहां पे सरकार के पास इतनी ताकत और अहलियत ही नहीं है कि वो वहां जाके जो है वो बिजली के बिल वसूल कर सकें। वो वहां जाते ही तो उनको डंडे पड़ते हैं, उन पे लातों की बारिश होती है और वो बिजली के बिल वसूल नहीं कर पाते, इसलिए वहां पे लोग मुफ्त बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके अलावा बहुत से लोग जो हैं वो कुंडा डाल देते हैं तो उनके बिजली के बिल कम आते हैं। इसके अलावा ट्रांसमिशन लाइन जो है वहां पे जो है वो बिजली बहुत ज्यादा जाया हो जाती है। तो सिर्फ एक ही तरीका है मुस्तकबिल में जो है वो तकलीफ से बचने का, और वो ये है कि पाकिस्तान जो बिजली बनाए वो सूरज से बनाए, हवा से बनाए, पानी से बनाए, अपनी एटमी जो सलाहियत है उसको इस्तेमाल करे बिजली बनाने में, ताकि बिजली के बिल कम आए। इसके अलावा जो बहुत ज्यादा जो छुपे हुए जो सरचार्जेस और टैक्सेस होते हैं वो कम करे, क्योंकि जो पाकिस्तान की जो पाकिस्तानी हैं उनकी आमदनी जो है वो इतनी नहीं है ज्यादातर लोगों की कि वो इतने बिजली के बिल दे सकें। इस तरह तो है वो हालात खराब होते जा रहे हैं और मजीद जो हालात की खराबी है उसमें इजाफा हो जाएगा। खाना जंगी शुरू हो जाएगी, लोग तोड़ फोड़ शुरू कर देंगे, आपस में जो है वो जलाओ घेराव शुरू हो जाएगा, क्योंकि वाकई जो है वो पाकिस्तानियों की जो अक्सरियत है 95% वो इतने बिजली के बिल नहीं दे सकते। कि अगर एक आम बंदे की तनख्वाह है 25, 30, 35, 40 हजार रुपए और अगर उसको बिजली के बिल आ रहे हैं 10, 12, 15 हजार रुपए, जो सिर्फ 2 पंखे और एक लाइट इस्तेमाल करता है, तो वो कहां से दे पाएगा और ना वो खाएगा कहां से। और इसी तरह जो लोग एसी वगैरह लगाते हैं तो उनके तो बिजली के बिल आ रहे हैं 30, 40 हजार, 80 हजार, 1.5 लाख। तो ये तो खाना जंगी शुरू हो जाएगी और जो पाकिस्तान है उसकी कमर टूट के रह जाएगी। लोग जो हैं वो वापडा वालों पे, के इलेक्ट्रिक वालों पे, लेस्को वालों पे हमले करना शुरू हो जाएंगे। तो ये बहुत ही ज्यादा लम्हा फिक्रिया है और इस वक्त जो है वो कमांडो एक्शन लेने की जरूरत है।